العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قرآن کریم کی یہ آیات ایک وقت تلاوت کی. دوسرا پارہ سورۃ بقرہ کی آیات ہے. خداوند کریم نے ان آیات میں مقام شہداء بیان فرمایا. اللہ کی راہ میں اللہ کے نام پر دین و اسلام اور عظمت قرآن پر جان دینے والوں کو خداوند کریم خراج تحسین پیش فرماتے ہیں. دنیا والوں کو ان کا مقام اور ان کی عظمت جتلا رہے ہیں. جو آدمی خالصتاً صرف میری رضا کے لیے اپنا سر کٹا دے. حدیث میں ہے فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی عدالت قائم ہوگی, شہداء آئیں گے, اللہ میاں شہیدوں کو فرمائیں گے جاؤ جنت میں میں نے تمہیں سرخ یاقوت فضل یاقوت کے محل عطا کر دیے, اور پوچھیں گے کیا تم راضی ہو گئے؟ شہید عرض کریں گے نہیں. فرمایا جاؤ تمہیں اتنی حوریں, اتنے غلمان, اتنی نہریں, اتنے باغ و بہار میں نے عطا کر دیے. پوچھا جائے گا تم راضی ہو؟ شہید کہتے ہیں کہ نہیں. جنت کے بالا خانے مل جائیں گے
اور नियामतें मिलेंगी। खुदाबंद करीम ना जाने क्या क्या इनाम फरमाएंगे। फिर पूछा जाएगा क्या तुम राजी हो गए? अर्ज करेंगे नहीं। फरमाया खुद मांगो क्या मांगते हो। अर्ज करेंगे परवरदिगार आलम, ये जन्नत के बालाखाने, ये महल, ये बागो बहार, ये नहरें, ये हूरो गिलमान, ये तमाम की तमाम लज्जतों वाली शय है, ठीक है। पर है परवरदिगार आलम, अगर हमारी मंशा के मुताबिक हमें कुछ देना चाहते हो, खुदा की कसम और मालिक तेरे जलाल की कसम, तेरी इज्जत की कसम, तेरी आबरू की कसम, तेरी उलूहियत की कसम, और मालिक बेलियास फिर दुनिया में पैदा कर दे और फिर तेरे नाम पर सर कटाने में जो हमें मजा आया वो जन्नत में कहाँ मिलेगा। अगर हमसे पूछ कर इनामात की बारिश हो, अगर हमसे पूछ कर करीमी हो, अगर हमारी दिलजोई हो, अगर हमें हमारी मंशा के मुताबिक इनाम मिला जाता है, तो है परवरदिगार आलम, हमारी तमन्ना है हमें बार बार दुनिया में भेजो और फिर तेरे नाम पर लड़ाई हो, तेरे नाम की अजमत की वजह से अपना सर कटा के आऊं। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और मेरे मालिक की तेरी राह में 100 मरतबा मुझे शहीद किया जाए, 100 मरतबा मुझे जिंदा किया जाए, मैं बड़ा राजी। मकाम शहादत बड़ी ऊंची है, परवरदिगार आलम ने उसमें बड़ी लज्जत रखी है, उसमें बड़ा सुरूर रखा है, उसमें बड़ा कैफ रखा हुआ है। और फिर शुहादा की अजमतों को देखो, कोई शहीद करबला है, कोई शहीद बदर है, कोई शहीद हुनैन है, कोई शुहादा यरमूक है, कोई शुहादा खंदक है। किसी शहीद की मैयत पे बैठ कर उसका बाप रोया, किसी शहीद की मैयत पे बैठ कर उसकी माँ रोई, किसी शहीद की मैयत पे बैठ कर उसके भाई रोए, किसी शहीद की पास बैठ कर उसके खानदान वाले रोए। खुदा की कसम, एक शहीद ऐसा है जिसकी लाश के टुकड़ों के पास बैठ कर इमामुल अंबिया खुद रोए। परवरदिगार आलम की अदालत होगी, आवाज आएगी शहीदों को बुलाओ। ये कौन आ गए? ये शुहदाए बदर आ गए। ये कौन आ गए? ये शुहदाए हुनैन आ गए। ये कौन है? ये शुहदाए खंदक है। ये कौन है? शुहदाए यरमूक है। ये कौन है? शुहदाए तबूक है। ये कौन है? जो शुहदाए करबला है। ये कौन है? शुहदाए हुनैन है। ये कौन है? ये फलावादी के शहीद है, पीरे मऊला के होने वाले शुहदा है। अब आवाज आएगी, और शहीद हो तुम तो सारे शहीद हो, वो सैयद शुहदा कहाँ है? तमाम शहीदों का सरदार कहाँ है? असदुल्लाही व असदुर रसूली, मैं खुदा का शेर, मेरे काली कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शेर किधर है? उलमाए किराम ने लिखा है, कोई शहीद अपना बाजू कटा हुआ लेकर आएगा, कोई शहीद अपना सर कटा हुआ हथेली पे लेकर आएगा, आएगी अमीर हमजा की बारी, टुकड़े आएंगे। खुदावंद करीम ने मकाम शहादत तो बड़ा ऊंचा रखा है, लेकिन परवरदिगार आलम ने अजमतों के लिहाज से सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जो नवाजा, फरमाया पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयद शुहदा हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मजमई, फरमाया सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सारे शहीदों के सरदार है।
اب یہ تو میری تیری غلطی ہے، یہ غلطی تیری نہیں بلکہ میری ہے، میں نے تمہیں امیر حمزہ کا مقام نہ بتایا، پیغمبر کے چچا کی عظمت نہ بتائی، پیغمبر کی چچا کا مرتبہ نہ بتایا، دن کبھی نہ بدلایا، مہینہ کبھی نہ بدلایا، خدا کی قسم، اور تم مسلمان کہلاتے ہو، آج تک لوگوں نے پیغمبر کے پیارے چچا کا یوم نے کبھی یوم بھی نہیں منایا۔ اس عظمت کے ساتھ دین اور اسلام قبول فرمایا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حرم محترم میں تشریف فرمائے، اکیلے بیٹھے ہیں، ابو جہل سامنے سے آیا اور آ کے کہنے لگا کیا پروگرام بنا رہے ہو، کیا اسکیم سوچ رہے ہو، کیا منصوبہ بندی ہو رہی ہے؟ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہ دیا، ظالم نے پتھر اٹھایا، آمنہ کے سرے یتیم کے سر میں سے مارا۔ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مظلوم ہے، ساتھی نہیں، فوج نہیں، لشکر نہیں، جماعت نہیں، تنے تنہا ہے، غربت ہے، افلاس ہے، سر سے لہو کی دھار تو چھوٹی، مگر خاموش رہ گئے۔ امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام کو اپنے گھر پہ تشریف لائے، ساتھی کہنے لگی تمہیں معلوم بھی ہے آج مکے کے چودھری نے تیرے یتیم بھتیجے کو مارا ہے۔ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ برداشت نہ کر سکے، اسی وقت کمان اٹھائی اور میں محترم میں جا پہنچے، دیکھا ابو جہل بیٹھا ہے، جا کر کے کمان سر میں ماری، لہو کی دھار نکال دی اور کہا تم نے میرے یتیم بھتیجے کو اکیلا سمجھا ہے، تم نے لاوارث سمجھا ہے، تم نے بیوار کو سمجھ کر میرے یتیم بھتیجے کو مارا، بے کس سمجھ کر میرے یتیم بھتیجے کو مارا ہے۔ خدا کی قسم جب تک میں زندہ ہوں میرے بھتیجے کی طرف تم آنکھ نہیں اٹھا کر دیکھ سکتے۔ آج ان حضرات کے سامنے گستاخی کرنا بڑا آسان ہے، صحابہ کرام کی بے ادبی کرنا بڑا آسان ہے، ان کو گالیاں گلوچ کرنا بڑا آسان ہے، ان کو تانا زنی کرنا بڑا آسان ہے، ان کو طرح طرح کی گالیاں نکالنا بڑی آسان ہے۔ خدا کی قسم جب پیغمبر کے سر میں پتھر لگے بدلہ لینے کے لیے تم میں سے کون گیا تھا؟ تم کہاں تھے؟ اور اگر تم اس وقت بھی ہوتے تو بے ایمانی سے کام لیتے، منافقت سے کام لیتے۔ امیر حمزہ کی حالت کفر ہے، ابھی مسلمان نہیں ہوئے لیکن خون کا جوش آیا ہے، اور سر میں کمان ماری اور واپس آئے، فرمایا میرے بھتیجے راضی ہو جا، غم نہ کریو، میں تیرا بدلہ لے آیا ہوں، میں نے تیرا بدلہ لے لیا، انتقام لے چکا ہوں میں تیرا۔ خدا کی قسم مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری چچا، بار بار کہا امیر حمزہ نے رضی اللہ تعالیٰ میں نے بدلہ لے لیا، میں نے انتقام لے لیا، حضور نے جواب نہ دیا۔ بالآخر جب بار بار کہنے لگا تو فرمایا میرے چچا اگر مجھے راضی کرنا چاہتے ہو خدا کی قسم میں بدلہ لینے نہیں آیا، میں تو اس لیے آیا ہوں لوگ مجھے پتھر مارے میں معاف کر دوں، لوگ مجھے زخمی کریں، لوگ مجھے پریشان کریں، میں اسی وقت معاف کرتا چلا جاؤں، میں بدلہ لینے کے لیے ہرگز نہیں آیا، میں انتقام لینے کے لیے ہرگز نہیں آیا۔ پھر میرے بھتیجے میں نے تو تیرا بدلہ لے دیا ہے، فرمایا میرے چچا اگر مجھے خوش کرنا چاہتے ہو تو جلدی کرو کلمہ پڑھو۔ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ پڑھا، مسلمان ہو گئے، نبی پر پہلے بھی جان چھڑکتے تھے اور اس کے بعد تو وہ غلامی کی ہے، وہ جان ساری کی ہے کہ تاریخ شاہد ہے کہ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت اپنے چچا کو یاد کر کے رویا کرتے۔ دنیا نے دیکھا شوال کی 15 تاریخ سوموار اور پیر کا دن
ग़ज़वे उहद हुआ। जंग बदर में सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मौजूद है। बड़े बड़े बहादुर काफिर तैयारी करके आए हैं। सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कईयों को ठिकाने लगा दिया। हारिस सैदी कहते हैं, मैंने देखा अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने शूटर मुरक्किब पर का झंडा बनाया हुआ था और एक हाथ में झंडा था और एक हाथ में तलवार थी। जिगर को जाते काफिरों की साफे पलट जाती। सैयदना अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने बदर के मैदान में देखा सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिस तरफ से जाते हैं काफिरों में भगदड़ मच जाती है। और तो बहादुर से बड़ा बहादुर काफिर सामने आता है, चैलेंज करता है, आओ मेरे मुकाबले में। सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फौरन आगे बढ़कर तलवार का वार करते थे। खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा अमीर हमज़ा ने बड़ी शुजाअत का मुजाहरा किया, बड़ी जुर्रत का मुजाहरा किया, बहुत बड़ी बहादुरी दिखाई। पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, असदुल्लाह व असदु रसूली, खुदा का भी शेर है, मेरा भी शेर है। बड़े बड़े काफिरों को जब कत्ल किया था और मक्के के काफिर भाग गए, मक्के में जाके शोर हुआ, जब तक अमीर हमज़ा को कोई कत्ल न करे उस वक्त तक बात नहीं बनेगी। खुदा की कसम नहीं, हज़रात के यहाँ बड़ा कुछ सोचा जाता था, हमारे यहाँ तो सोच विचार का मार्ग ही खत्म है। ये बड़ा कुछ कर गुजरते थे। बहादुर तो बहादुर रहे, बड़े बड़े माजूर सहाबी, गरीब सहाबी, नादार सहाबी, माजूर सहाबी भी पीछे रहने के लिए तैयार नहीं होते थे। उलमा किराम ने लिखा है, इस सहाबी के बदन पे 80 के करीब तलवारों तीरों के जख्म है, हाथ तालिम नहीं, पैर तालिम नहीं, सर में जख्म पे जख्म है, सीने पे जख्म पे जख्म है, पीठ पे जख्मों की गिनती नहीं, टांगों पे रानों के जख्मों की गिनती नहीं, और मैदान जिहाद में पड़ा है और मुंह के बल अपनी गोलियों के बल आगे को फिर भी खिसक रहा है, मैदान जिहाद की तरफ बढ़ रहा है, लड़ाई की तरफ आगे को खिसक रहा है। सहाबी की नजर पड़ी, अल्लाह वाले अब तो आराम कर, तेरा आखिरी वक्त है। रोकी कहने लगा, तुझे क्या मालूम है, एक जगह लेट कर जान देते हुए शर्म आती है। आमिर बिन जमूह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी है, मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मासूर सहाबी है, हाथों की बल चलता है, पैर है नहीं, औरत ने आगे कह दिया मैदान जिहाद गर्म था और आमिर बिन जमूह सारा मदीना बड़ा खुशी मना रहा है, मैं बड़ी रंजीदा हूँ, मैं मदीने की औरतों में बैठने के काबिल नहीं, सबके खामिन जिहाद में चले गए, मेरा खामिन घर बैठा है। माजूर को निकाल लाई। बदर का बदला लेने के लिए बड़े बड़े मंसूबे बनाए कुफारे मक्का ने, सारे कुरैश ने चंदे किए, दौलत जमा की, सवार जमा किए, सवारियां जमा की, बड़े बड़े बहादुर जमा किए, गुलामों से आजादियों का वादा किया। इन हजरात के तकवे और जरूरत का क्या कहना सहाबा किराम और सहाबियात का। आज आपका तो 1 मिनट में खेल कर बैठते हैं, मिनट में मर्द और मुशरिक बन बैठते। अबू सुफियान रज़ियल्लाहु ताला उस वक्त तक ईमान नहीं लाए थे। सैयदा उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया है, हम सब की मां है, पैगंबर के घर में है। अबू सुफियान अपनी बेटी से मिलने के लिए मदीने आया, घर में आया, हुजरे में आया, जब बेटी को सलाम किया, जवाब मिला, बात हुई, उम्मे हबीबा ने दौड़ कर वो बिस्तर लपेट के रख दिया जिससे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमाया करते थे। अबू
सुफियान देख रहा था, खड़ा हुआ था, कहने लगा बेटी गुस्ताख हो गई हो, लोग अपने बाप के लिए बिस्तर बिछाया करते हैं, तुमने बिस्तर लपेट के रख दिया। कहने लगी अब्बा मेरे हो, मैं अपना दुपट्टा बिछा सकती हूँ, मैं अपना सब कुछ तुम्हारे नीचे बिछा सकती हूँ, मेरे बाप हो, मैं तुम्हारी बेटी हूँ, लेकिन याद रखो मैंने इस घर में आकर अदब सीख लिया है, बिस्तर नबी पाक का है और अब्बा मुश्किल काफिर नापाक है, नबी के बिस्तर पर कुलीन को नहीं बिठाया जा सकता। आज हमको सारे मसलों में गुजारा करने से नहीं ही करके मगर की ही तय करना पड़ता है। अबू सुफियान ने चौथा उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने दो जवाब दे दिया। कहने लगे अब्बा जान तुम्हें मालूम होना चाहिए बिस्तर इमामुल अंबिया का है, दूसरा रहमतुल लिल आलमीन का है, तुम्हें मालूम है ताकि ये कौसर शादी नहर का बिस्तर है और तुम अभी सिल्क की लानत में गिरफ्तार हो। उठा कर रख दिया बिस्तर, कोई लिहाज नहीं। सहाबा इकराम के यहाँ हर देना आसान था, सिर्फ की बात सुनना या करना मुश्किल था। सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में बड़े बड़े मंसूबे चलाए गए। हिंदा का अब्बा, हिंदा का भाई, हिंदा का चचा, कई रिश्तेदार बदर में कत्ल हुए। रोई कुरैश के सामने खड़ी होकर अरे तुम सारे मर गए, मेरा खानदान मुका दिया। अमीर हमजा ने तुम बदला लेने के लिए तैयारी करो। शव्वाल का महीना था, 15 तारीख थी। बहुत फिर आ पहुंचे कुरैश ने आकर के हमला कर दिया। मोहम्मद मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कर्रे पर पहाड़ का जो कर्रा था, दो सहाबियों को वहां दिखाया, जब तक मैं न कहूं यहाँ से मत हिलना। 2 थे ये 4 थे जमात थी। इब्तदा मुसलमानों को फतह हुई, काफिर भाग निकले। अब वो जो दरे से बैठे थे ना, उनमें इख्तिलाफ हो गया। ये कहने लगा तो हुजूर ने फरमाया था जब तक मैं न कहूं तुमने यहाँ से उठना नहीं। दूसरे कहने लगे नहीं भाई, हुजूर ने तो लड़ाई के लिए फरमाया था ना, लड़ाई खत्म हो गई, वो भाग गए, अपनी फतह हो गई, अब यहाँ बैठ के क्या करेंगे भाई, अब यहाँ बैठने से क्या फायदा। इज्तिहादी गलती हो गई, थोड़ा ये समझा कि हुजूर ने हमें यहाँ बैठने का हुक्म लड़ाई के वक्त तक कर दिया। बस वहां से उठ के चले आए। भागते हुए काफिरों ने जब वो दर्रा खाली देखा, मुसलमान बेफिक्रे थे, माने गनीमत इकट्ठा कर रहे थे, वहां से आकर हमला कर दिया। चुनाचे पैगंबर के शहीद से 70 सहाबा थे। और हालत ये का इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को काफिरों की एक जमात ने आकर के धक्का दिया। हुजूर इस पहाड़ की कार में गिर पड़े। आपने जो खोज टोपी पहनी हुई थी उसकी जंजीर उसका हल्का करी, हुजूर के प्यारे प्यारे चेहरे अनवर में घुस गई। लहू की धार दूर जाती पड़ी। मजमईन की जमात आ पहुंची, काफिरों को मार भगाया, मगर हुजूर जख्मी हो गए। मदीना मुनव्वरा में शोहरत हो गई, हुजूर नऊज़ुबिल्लाह शहीद हो गए। खुदा की कसम मदीने के यतीमों ने कोहराम में जा दिया, हमारा वारिस कौन बनेगा। मदीने की बेवाओं ने शोर मिटा दिया, रो रो के हंगामा कर दिया। मदीने में अंधेरा छा गया, यतीम रोए, बेवा रोई, मजलूम रोए, बेकस रोए, बेबस रोए, अपाहज रोए, मोहताज रोए, सारा मदीना रोया। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की बात की कि क्या करेंगे।
मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जख्मों पर मरहम पट्टी की जा रही है। इत्तला मिली अल्लाह की पाक पैगंबर तेरे प्यारे चचा को शहीद कर दिया गया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने देखा अगर तो सफिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी अमीर हमजा की बहन है, दौड़ी दौड़ी जाती है। हुजूर ने फरमाया सुबह जरा दौड़ो, औरत साथ है, मैंने सुना लाश का हाल ठीक नहीं, जाके रोको। अगर तो सुबह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आगे बढ़े और सफिया से कहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अल्लाह के पाक पैगंबर ने तुझे आगे चलने से मना कर दिया। तो तवज्जो करना, ये है ताबेदारी, ये है गुलामी, इसका नाम है मुसलमानी। कहते हैं सफिया ने तो पैर आगे रखने के लिए उठा रखा था, वो भी पीछे को वापिस रख। पैगंबर ने रोका है, पैगंबर के रोकने के बाद अगर एक कदम आगे मैंने बढ़ाया तो कोई जानना मेरा करेगा। सहाबियात एक कदम आगे नहीं रखती नबी के फरमान के खिलाफ। या 100 साल की जिंदगी, 50 साल की जिंदगी, 7 बरस की जिंदगी सारी की सारी पैगंबर के फरमान के खिलाफ गुजर रही है। और एक गुनाह करना और एक उस पर सीना चोरी करना। आजकल तो गुनाह भी करते हैं और घमंड भी करते हैं। बड़े बड़े अच्छे लोग गुनाह को इबादत बना लेते हैं। अगले दिन मैंने काजी से कहा, मैंने काजी साहब तुम्हारे यहाँ पे टीवी लगा हुआ है, काजी साहब आपको पता नहीं कि इसमें खबरें बड़ी साफ आती है। लालच के एरियल लगे हुए चारों तरफ, लालच के एरियल, लालच पकड़ो हर तरफ जाने आने वाले। मौलवियों ने लगा ली, हाथियों ने लगाए हुए हैं, हड्डियों की दाढ़ी है, घर में जाके देखो तो इतना बड़ा संदूक का रखा हुआ है। शाम को हाथी की औलाद, बेटी है, नूह है, सारी इकट्ठी हो जाती है जैसे मरे हुए कुत्ते बड़े, और बड़े बड़े फलसफे बताते हैं। और ये बच्चे दूसरों के यहाँ जाते हैं क्या? आपके बच्चों को जंजीर डाल दी तुमने। इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमान के मुताबिक मेरी तेरी शक्ल नहीं, मेरा तेरा सीधा नहीं, मेरी तेरी नमाज नहीं, मेरा तेरा अमल नहीं, सारी जिंदगी खिलाफ है। शादी भी, मरना भी, जीना भी। अगर ये औरत साथ है, अंदाजा लगाओ जिसकी माँ जाए भाई के टुकड़े हो गए हो, बहन का कलीजा फट गया हो, जिगर फट कर मुंह को आया हो, ऐसे वक्त में अमल का क्या मतलब? मगर हजरत जुबैर की कहने पर सुफिया ने कदम नहीं बढ़ाया। अरे तो सफिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती है और मेरे बेटे जुबैर जाओ मेरे आका से जाके कहो जबकि मैंने कलमा पढ़ा, मैंने खबर करना भी सीख लिया है, मैं जगह फसा नहीं करूंगी, मैं रोना धोना नहीं करूंगी, मैं कपड़े नहीं फाड़ूंगी, मैं अपने आप को नहीं नोचूंगी, मैंने सब्र करना सीख लिया। खुदा की कसम क्या मंजर होगा, क्या वक्त होगा। इधर सुफिया चली उधर इमामुल अंबिया तशरीफ लाए। बड़े बड़े शहीद हुए मगर ये शहीद निराला है। खुदा की कसम एक वो शहीद है आमिर बिन बहीरा रज़ियल्लाहु ताला नेजा मारने वाला कहता है मैंने नेजा मारा, आह ना की, हाय ना की, उफ ना की, दर्द का इजहार नहीं, करब का इजहार नहीं, किसी चीज की परेशानी का इजहार नहीं, सिर्फ इतना जुमला मुंह से निकला मुझको भी रब्बिल काबा, और लोगों गवाह हो जाओ रब्बिल काबा की कसम में कामयाब हो गया। हज़रत सफिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा चली है, इधर मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ला रहे हैं, खुद जख्मी है,
لہو خریدتا ہے چہرے مبارک سے. ظاہر غفلت یہ تیری ہستی نہیں، اور دیکھ جنت اس قدر سستی نہیں. راہ گزر دنیا ہے بستی نہیں، ہوش کر کچھ جائے مستی نہیں. صحابہ نے گردن کٹا لی، ٹکڑے کرا دیے، اور آج تو اپنے آپ کو کیا سمجھے کرتا؟ جھنڈا کھڑا رہتا ہے ہر وقت، رات دن اکڑ کے بغیر کام کوئی. امام الانبیاء تشریف لائے صلی اللہ علیہ وسلم. ادھر حضرت صفیہ آ رہی ہے، احد کے دامن میں سیدنا امیر حمزہ کی میت پہ پہنچے. خدا کی قسم تاریخ شاہد ہے، پیغمبر پہنچے، پیغمبر نے اپنے پیارے چچا کے چہرے پہ نظر ڈالی تو لاکھ نہیں، ادھر ادھر نظر ڈالی تو دونوں آنکھ نہیں، اور ذرا نیچے کو جا کے دیکھا تو دونوں لب نہیں. ذرا کلیجے پہ ہاتھ رکھ کے سوچو، ذرا جگر پہ ہاتھ رکھ کے سوچو پیغمبر کے دل پہ کیا بیتی ہوگی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی تکلیف پہنچی ہوگی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بہادر شیر دلیر پیارے چچا کی مانگ میں جھانک کے دیکھا تو زبان نہیں، اور تھوڑی سی نظر نیچے کو کی تو پیٹ میں جگر اور کلیجہ نہیں. ایک تو یہ حالت دیکھی، اس کا غم، اس کی پریشانی، اور پھر ذرا کلیجے پہ ہاتھ رکھ کے سوچو ایسے وقت میں اگر کوئی چڑھانے والا بھی آ جائے تو کیا زخموں کو نمک نہیں چھڑکا جاتا؟ ادھر اور پہاڑ کے دامن سے آواز آتی ہے، اور آواز آتی ہے کہ حضرت کو دکھاتی تھی گا، حضرت کو دکھاتی تھی گا، خاکا کی کلیجہ حمزہ کا. ادھر سے آواز آتی ہے او محمد صلی اللہ علیہ وسلم آجا دیکھ لو میں تیرے پیارے چچا کا جگر چلا رہی ہے. حدیث کی کتابیں اٹھا کر کے دیکھو، صحابہ کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا دونوں ہاتھ نہیں، دونوں پیر نہیں، کپڑے بھی اتار کر لے گئے. کم سے کم پیغمبر کے پیارے چچا کی 11 ٹکڑے ہوئے پڑے ہیں. مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو چکر آ گیا، طبیعت پریشان ہو گئی، کھڑے نہ رہ سکے، بیٹھ گئے. آسمان کی طرف چہرے انور اٹھایا اور ٹولی پھیلائی اور فرمانے لگا زمین آسمان کے مالک اب تو راضی ہو جا. یہ دیکھ میرے پیارے چچا کا کیا حال بنا پڑا. اور فرمایا اگر صفیہ عورت یہاں نہ پہنچی ہوتی، اگر میری پھوپھی نہ آئی ہوتی، عورت ذات یہاں نہ پہنچی ہوتی، تیرے جلال کی قسم، تیری عزت کی قسم، تیری آبرو کی قسم، میں اپنے چچا کے ٹکڑوں کو یہاں سے نہ اٹھاتا. اگر تو یوں ہی راضی ہے تو میں تجھے یوں ہی راضی رکھتا کہ تیرا دین بلند ہوتا چلا جائے، میرے پیاروں کا قیمہ بنتا چلا جائے. سیدہ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑی ہے، روتی نہیں. صفیہ تیرے بھائی کا کیا حال ہے، تو روتی کیوں نہیں، شور کیوں نہیں کرتی؟ کہتی ہے میرا عقیدہ کچھ اور ہے، میرا یقین کچھ اور ہے، میرا ایمان کچھ اور ہے. کہتی ہے روئے تو جو قائل ہو امت شہیدوں کے، روئے تو جو قائل ہو
اموات شہیدوں کے ہیں، ہم زندہ جاوید کا ماتم نہیں کرتے، میں کیوں رہوں، میں کیوں کپڑے پھاڑوں، میں نے تو قرآن پڑھا ہے، میں نے تو قرآن پڑھ رکھا، ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، میں قرآن پڑھ کے آئی ہوں، میں نے قرآن کریم پڑھا ہوا ہے، تو میری راہ میں مارا گیا، فرمایا بل احیاء ولکن لا تشعرون، مجھے ہو جاتا ہے۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹکڑے کو اکٹھے کیے بیٹھی ہے، اپنے بھائی کا چہرہ دیکھ رہی ہے، زخمی بدن دیکھ رہی ہے، سارے ٹکڑے ہوئے پڑے ہیں، چولی پلا کی کہتی ہے او میرے پروردگار، میرے بھائی کی قربانی قبول فرما، میرے بھائی کی قربانی کے صدقے میں میرا بھی بیڑا پار کر دے۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے گھر پہ ہی سن لیا تھا کہ کپڑے اتار کر لے گئے ہیں کافر لوگ، دو چادریں لے کے آئی، میرے بھائی پہ کفن ڈالا، ننگا کر گئے، ٹکڑے ہیں۔ دوسری طرف نظر پڑی ایک انصاری صحابی شہید ہوا پڑا، کپڑے اس کے بھی اتار لیے گئے۔ توجہ کر مسلمانہ، نبی نے حکم نہیں دیا، نبی نے اس وقت یہ فرمایا نہیں، مگر نبی کی تعلیم کا اثر دیکھو، نبی کی سیرت سازی کا اثر دیکھو۔ صفیہ کہتی ہے